मीर मोहम्मद की पैदाइश पर पूरे मेहरान शाह में 7 दिन तक जश्न मनाया गया। हवेली को बरकी कमकमों से दुल्हन की मानद सजाया गया था। गुरबा और मसाकीन को दिल खोल कर नजराने दिए गए थे। मीर वजाहत ने अपने लाडले इकलौते बेटे की पैदाइश का जश्न खूब धूमधाम से मनाया था, लेकिन बदकिस्मती से इन्हें ये खुशियां ज्यादा अरसा तक देखना नसीब न हुई। इनकी अचानक कार हादसे में मौत की खबर सुनकर हवेली में कहराम बरपा हो गया। जरताज खातून जवानी में ही बेवा हो गई। वो एक दबंग शख्सियत की मालिक, रोबो दबदबा रखने वाली औरत थी। कमजोर औरतों की तरह आंसू बहाना या सर झुकाना उन्होंने सीखा ही नहीं था। जिंदगी का इतना बड़ा सदमा उन्होंने बहुत हिम्मत और हौसले से जी लिया था। मीर मोहम्मद में कुदरत ने इन्हें जिंदगी का मजबूत सहारा अता कर दिया था। सरताज मीर वजाहत के अचानक चले जाने का हमें अजहद दुख है। हमारे इख्तियार में तो होता तो हम तुम्हारा सुहाग बचाने के लिए अपने जिस्म के खून का आखिरी कतरा तक बहा देते, लेकिन हम बेबस हैं। ये खुदाई फैसला है, इसके आगे सर झुकाने में ही इंसानियत की मेराज है। मीर हशमत अली खान ने बेवा बहन के सर पर हाथ रखते हुए कहा, मैं समझ सकती हूँ भाई साहब, और अपने इस भारी नुकसान पर सब्र भी कर चुकी हूँ। वो साफ मजबूत लहजे में बोली थी। मीर हशमत ने इनके बुलंद हौसले पर सर हिलाया। जमीनों के इंतजाम संभालने के लिए तुम्हें तरद्दुद करने की बिल्कुल जरूरत नहीं। मैं और मीर सिकंदर बखूबी सारे मामला देख लेंगे। उन्होंने दूसरे सोफे पर बरजमान जरताज के देवर मीर सिकंदर की तरफ देखते हुए कहा, जिन्होंने ताईद में सर हिलाया था। बिल्कुल भाभी जान को इस सिलसिले में परेशान होने या फिक्र करने की चंदा जरूरत नहीं है। जरताज हल्के से मुस्कुराई। मुकम्मल मुस्कुराहट तो तब भी इनके लबों की दहलीज छू नहीं पाई थी जब मीर वजाहत जिंदा थे। मैं आप दोनों के खलूस और मोहब्बत की दिल से कदर करती हूँ भाई साहब। मीर वजाहत के अचानक छोड़ जाने का सदमा अपनी जगह, लेकिन मैंने फैसला किया है अपनी सारी जमीनों का इंतजाम मैं खुद ही संभालूंगी। मीर वजाहत के कारिंदे और मुंशी बहुत काबिल भरोसा हैं। इनकी मौजूदगी में यकीन है ये सब कुछ संभालते हुए मुझे कोई दिक्कत पेश नहीं आएगी। वो अपने मखसूस कती लहजे में बोली थी। मीर सिकंदर ने मीर हशत की तरफ देखा। ये तो वो अच्छी तरह जानते थे कि सरताज ने किसी की मदद लेना जिंदगी भर गवारा नहीं किया था, फिर आज वो क्यों कि इनकी दस्ते नगर बनने पर रजामंद हो जाती। उन्होंने हमेशा अपने सारे मामलात अपने हाथ में ही रखे थे, यहाँ तक कि उन्होंने ये हक अपने शरीक हयात मीर वजाहत को भी नहीं दिया था। चलो ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, हमें सिर्फ तुम्हारी खुशी और आसानी से सरोकार है। मीर हशमत बात समेटते उठ खड़े हुए थे। इनकी तकलीफ में मीर सिकंदर और सरताज भी एहतरामन खड़ी हुई। खबरगिरी के लिए आना जाना लगा रहेगा भाभी जान। रुखसत की इजाजत लेते हुए मीर सिकंदर ने कहा। सरताज ने सर को हल्का सा खम दिया। जरूर भाईजान। मीर मोहम्मद अभी पाँव पाँव चलना सीख रहा था जब बैसाखी की एक ढलती हुई दोपहर रंगीन मोड़े पर बैठी सरताज ने एक उड़ती उड़ती खबर सुनी। मीर सिकंदर की बीवी आसिया अपने बड़े बेटे आफाक के लिए मीर हशमत की साहबजादी ज़ेबुन्निसा का रिश्ता मांगने का इरादा रखती हैं। जरताज मुस्तरिब सी अपने हवेली लौट आई थी। शाम ने थक हार कर अपना सर रात की गोद में रख दिया, लेकिन जरताज के मुस्तरिब दिल को करार नहीं मिला। वो ये सरगोशी अपने जहन से झटक नहीं पाई थी। अगर ऐसा हो गया तो ना सिर्फ मीर हशमत और मीर सिकंदर के मरासिम मजीद गहरे हो जाएंगे, बल्कि मीर हशमत की तमाम तर जायदाद की अकलौती वारस ज़ेब की सारी ज़मीनें खुद ब खुद मीर सिकंदर और इसके बेटे के नाम मुंतकिल हो जाएंगी। ज़ेब का साथ इन्हें कहाँ से कहाँ पहुंचा देगा, इसका अंदाज़ा वो लगा सकती थी। सोच का कीड़ा देर तक इनके दिमाग में कुलबुलाता रहा। पिलाकर वो एक फैसले पर पहुंचकर मुतमिन हो गई। इन्हें बेसब्री से नमूदार होती सुबह का इंतजार था। इन्होंने ड्राइवर से गाड़ी का रुख जमीनों की बजाय मीर हशमत की हवेली की तरफ मोड़ने का कहा। इतनी सुबह बगैर किसी पेशगी इतला के उन्हें अपने सामने देखकर मीर हशमत और जैतून खानम दोनों को ही हैरत हुई थी। बड़े अच्छे वक्त पर आई हो सरताज, आओ मिलकर नाश्ता करते हैं। मीर हशमत ने मुस्कुराते हुए इन्हें कुर्सी की पेश की। सामने मेज पर ताज़ा नाश्ते के लवाजमात धरे हुए थे। एक नवाला हराम है भाई साहब, जब तक आपसे अपनी बात ना मनवा लो। कुर्सी पर बैठते हुए सरताज बोली। मीर हशमत ने चूम कर इसकी तरफ देखा। ऐसी क्या बात है? और इनका मदा जानकर दोनों मियाँ बीवी जैसे सकते में आ गए थे। इनका मदा जानकर देखो, ज़ेब को मेरी झोली में डाल दें भाई साहब। ऐसा कैसे हो सकता है? मीर मोहम्मद तो अभी बहुत छोटा है। ज़ेब और इसकी उम्र में बहुत फर्क है।
زیتون خانم نے ہی پہلے لب کشائی کی۔ 7 سال کا فرق کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں ہے بھائی صاحب، بھابھی زیب بھی تو ابھی بچی ہے نا۔ وقت گزرتا پتہ نہیں چلتا، چند سالوں کی بات ہے میر محمد گھبرو جوان بن کر سامنے آ کھڑا ہوگا۔ ویسے بھی اپنوں میں عمر کا تفاوت بھلا کیا معنی رکھتا ہے، انہوں نے بھائی اور بھاوج کا بھاری بھاری چہرہ دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ انداز قائل کرنے والا تھا۔ پوری برادری میں ہماری زیب فاطمہ کے جوڑ کا کوئی نہیں، غیروں میں دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو کسی چچیرے ممیرے بھائی کے ساتھ رشتہ جوڑنے سے کہیں بہتر ہے ہم بہن بھائی آپس میں نیا رشتہ جوڑ لیں۔ کہہ تو ٹھیک رہی تھی۔ زیتون خانم نے شوہر کے پرسوچ چہرے پر ایک نظر ڈالی۔ میں آپ کو یقین دلاتی ہوں زیب فاطمہ کو کبھی کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گی، وہ میر محمد کی ہمیشہ من چاہی رہے گی۔ انہوں نے گویا تابوت میں آخری کیل ٹھونکی۔ پورا مہران شاہ گواہ تھا، زرتاج خاتون نے آج تک جو کہا اسے پورا کیا۔ وہ اپنے قول سے پھرنے والی خاتون نہیں تھی، چاہے انہیں کتنے بڑے نقصان کا خمیازہ کیوں نہ بھگتنا پڑے گا۔ میر حشمت علی خان کو حامی بھرتے ہی بنے۔ زرتاج نے کھل کر اطمینان بھری سانس لی۔ اسی وقت میر سکندر اپنی بیوی آسیہ اور بیٹے آفاق کے ساتھ گاڑی سے اترتے دکھائی دیے۔ آفاق زیب فاطمہ کا ہم عمر ہی تھا۔ زرتاج فاتحانہ مسکراہٹ چہرے پر سجائے انتہائی کروفر سے گردن اکڑائے جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ جاتے جاتے انہوں نے پھول دار فراق پہنے زیب فاطمہ کے سر کے اوپر سے ہزار ہزار کے کئی نوٹ وار کر کام والیوں کو دیے تھے۔ لہجے کو بے تاثر بناتی وہ بیڈ پر آ کر لیٹ کے نیند کی وادی میں گم ہونے سے پہلے وہ دیر تک اس ساکت فانوس کو گھورتی رہی۔ چھوٹی دلہن اٹھ جائیں اب۔ دادی سونے دو نا، اگر ایک دن اختر کی بکریوں کو چارہ نہیں ڈالوں گی تو وہ بھوک سے مر نہیں جائیں گی۔ بازوؤں میں منہ گھسیڑے وہ نیند کے خمار میں ڈوبی آواز سے بولی، بہت دیر ہو گئی ہے، اب اٹھ جائیں بی جان۔ دیر ہوتی ہے تو ہو جائے، اگر ایک دن خالدہ اور تبسم اپنا ناشتہ خود بنا لیں گی تو ان کے ہاتھ نہیں ٹوٹ جائیں گے، بلکہ اچھا ہے ٹوٹ ہی جائیں۔ کون سا سادہ اپنا کام خود کرتی ہیں، سارے کام تو مجھ سے کرواتی ہیں۔ سر پر کھڑی انگلیاں چٹکاتی نسیم نے بے بسی سے دیکھا اور ایک آخری کوشش کے طور پر قدرے زور سے بولی، چھوٹی دلہن میں کہہ رہی ہوں، چھوٹی دلہن۔ اسمی نے ایک جھٹکے سے کمبل دور ہٹایا اور پٹ سے دونوں آنکھیں کھول دی۔ ماضی سے حال میں آنے کے لیے ایک محض لمحہ ہی لگا تھا۔ اس کی ایک عادت دادی اسے ممکنہ خطرات سے بچانے کی خاطر وقت پر اٹھانے کے جتن کرتی وہ اتنا ہی ڈھیٹ بنی سوتی رہتی جب تک شادہ امی کی چپل اڑتی ہوئی اس کے منہ پر آ نہ لگتی، یا پھر خالدہ یا تبسم میں سے کوئی پانی کی بھری پوری بالٹی اس پر نہ اڈیل جاتی، نہیں تو اختر کی دھاڑ نما پکار اسے فوراً بستر چھوڑنے پر مجبور کر دیتی۔ دادی ہر صبح اس کی نئے طریقے سے بننے والی درگت پر محض افسوس کر کے رہ جاتی۔ میں کہہ رہی تھی تیار ہو جائیں بی جان، آپ کو یاد کر رہی ہیں۔ ملازمہ کی بات پر وہ غیر دماغی سے اسے دیکھنے لگی۔ کون بی جان؟ آپ کی ساس میر صاحب کی والدہ۔ او اچھا اچھا۔ اسمی گہری سانس کھینچتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ فریش ہونے کے بعد الماری کھولی، یہ سارے کپڑے میرے ہیں؟ گردن موڑ کر رکب میں کھڑی نسیم سے پوچھا۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا، بڑی بیگم صاحب نے یہ آپ کے لیے ہی سیٹ کروائی ہے۔ اسمی اشتیاق سے ہینگ شدہ کپڑے ہاتھ سے ادھر ادھر کرتی دیکھے گئی، پھر منہ بنا کر بولی، اچھے ہیں پر بہت پھیکے رنگ ہیں، ایک بھی جوڑا میری پسند کا نہیں ہے۔ ہمیشہ شو رنگ کے پھول دار ٹو پیس پر کالا یا سفید دوپٹہ اوڑھنے والی اسمی کی نگاہوں میں ہلکے رنگوں کے مہنگے برانڈڈ جوڑے جچتے نہیں تھے۔ کنابی رنگ کا کام والا جوڑا نکال کر پہنا، جس کا باریک دوپٹہ کندھوں سے پھسل کر گر جاتا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر ترتیب سے رکھے سنگار کے لوازمات کو دیکھ کر پہلی بار اس کی آنکھوں میں چمک اتری تھی۔ گو کہ سجنے سنورنے کا اسے بچپن سے ہی شوق تھا اور اپنے اس ناسودہ شوق کو وہ اندر ہی اندر پالتی جوان کرتی رہی تھی۔ ایک ہی چیز اٹھا کر چیک کرنے لگی۔ استعمال کرنے کی تو نہ عادت تھی نہ ہی ڈھنگ۔ یوں ایک تیز عنابی لپ اسٹک اٹھا کر ہونٹوں پر رگڑ لی۔ اگر جو میک اپ کی شوقین وہ نہ دیدی تبسم یہ سارا سامان دیکھ لیتی تو شاید خوشی سے پاگل ہو جاتی۔ اسے یوں ہی خیال سا گزرا، پھر جھٹک کر نسیم کے میت میں اپنے کمرے سے نکل کر بی جان کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ بالکنی میں کھڑی زیب نے بلا ارادہ نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ جوتی گھسیٹ گھسیٹ کر چلتی وہ ہونک سی لڑکی جس کی پشت پر دوپٹے کا ایک پلو نیچے فرش پر جھاڑو پھیر رہا تھا۔ زیب نے نگاہوں کا زاویہ بدل لیا۔ بی جان تسبیح ہاتھ میں لیے آنکھیں موندے کاؤچ پر نظر دراز تھی۔ سلام بڑی بئی، ان کی عمر اور مرتبے کے لحاظ سے اسمی نے اندر
दाखिल होते ही फौरन जोरदार सलाम झाड़ा। बीजान ने आंखें खोली। यहाँ सब मुझे बीजान कहते हैं, सीधा होते हुए तादीबी अंदाज में तासीह की। अच्छा नाम है। अस्मी ने अपनी समझ के मुताबिक जवाब दिया और गर्दन घुमाकर पूरे कमरे का जायजा लेने लगी। दीवारें, पर्दे, कारपेट, सोफे, हर चीज़ सफ़ेद रंग की थी, ऐसे जैसे पूरा कमरा सफ़ेद रंग में नहाया हुआ हो। बैठो। उन्होंने अपने सामने रखी कुर्सी की तरफ इशारा किया तो उसमें कदरे बेढंगे अंदाज में कुर्सी पर टिक गई। बीजान बगौरे से देखने लगी। कम सिन का लड़पन लिए वो इन्हें गंवारों की बस्ती से उठकर आई कोई मखलूक लगी थी। इसके हम मुलाजमें भी अदब व अदाब के करीनों से वाकिफ़ थी, लेकिन सामने बैठी लड़की। उन्होंने एक सर्द आह खींची, फिर एक सोच ने इत्मीनान का सिरा थमाया। मेरे मीर से मुलाकात हुई। तुम्हारी साइड टेबल लैंप पर बने नक्शो नगार को गौर से देखती अस्मी ने चूम कर इनकी तरफ देखा, फिर इस बात में सर हिलाया। किसी ज़रूरी काम से इसे एमरजेंसी में शहर जाना पड़ गया है, 1-2 रोज़ में लौट आएगा। अस्मी ने सर हिलाया। इस वक्त तमाम तर तवज्जो का मरकज़ वो बड़ा घड़ियाल था जिसके चबूतर पर सब्ज रंग की चिड़िया फुदक रही थी। अस्मी दिलचस्पी से इसे देखेगी। अच्छा, अब मैं आराम करूंगी, तुम जाओ, नसीम तुम्हारा ख्याल रखेगी। नसीम ने फौरन सादतमंदी से सर हिलाया था। अस्मी ने बाहर जाते जाते फिर गर्दन घुमाकर फुदकती चिड़िया अब चबूतरे के ऊपर दम साधे बैठी थी। कैसी कैसी चीज़ें रखी हुई हैं इन लोगों ने। अपने कमरे की तरफ जाते हुए इसने सोचा। तब ही निगाह बालकनी में खड़ी हसीन सूरत पर पड़ी थी जिसके सुनहरी वजूद पर सूरज ने अपनी तमाम किरणें निछावर कर दी थी। क्या ये भी नकली है? इसकी निगाहों के ताक़ा में नसीब ने देखा भी जोर से हंसी। नहीं जी, ये तो ज़ैनब बीबी हैं, मीर मोहम्मद की पहली बेगम। अस्मी के उठते कदम आगे बढ़ने से इनकारी हो गया। सुरख जीप के टायर हवेली के मरकजी गेट पर जोर से चिरचिराए थे। मीर हशमत अली के भारी कदमों की धमक से पूरी हवेली गूंज उठी थी। जीरा को पर्दे समेटने की हिदायत देती बीजान ने खुद को आने वाले लम्हों के लिए तैयार किया था। इस वक्त हाल के बगली दरवाजे के पास बड़ी शान से इस्तादा दहाड़े हुए सामने शिकार को दबोचने के लिए पूरा मुंह खोले शेर को देखकर हवास भागता अस्मी गिरते पड़ते कदमों के साथ सामने से आते मीर हशमत के चौड़े सीने से टकराएगी। वो वहाँ शेर, वो हकलाई। दूर हटो लड़की। उन्होंने इसके हाथ झटके। दरवाजे पर खड़ी बीजान ने दांत पर दांत जमा कर ये मंजर अपनी आंखों से देखा था। फिर फौरन नसीम को इशारा किया। वो फुर्ती से आगे बढ़ी। अंदर चलें छोटी दुल्हन। मीर हशमत की आंखों में जैसे खून उतर आया। तो जो कुछ मैं सुन रहा था वो वाकई सच है। उन्होंने वहीं खड़े खड़े अदालत सजाई। बीजान को कटहरे में खड़ा करके चुभते हुई निगाहों से इन्हें देखा। तुमने मीर मोहम्मद की दूसरी शादी कर दी, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो जरताज? मुझे यकीन नहीं आ रहा। इनके लहजे और अल्फाज में गुस्सा, बेयकीनी, बेबसी, क्या कुछ नहीं था। बैठकर बात करते हैं भाई साहब, मैं आपको पूरी बात बताती हूँ। बस, गरजदार आवाज़ में बोलते उन्होंने हाथ बुलंद करके इन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया। अब कहने सुनने के लिए बचा ही क्या है? मैं सोच भी नहीं सकता था मेरी सगी बहन होकर तुम ऐसा करोगी। और वो मीर मोहम्मद, बेटों से बढ़कर जिसे इज्जत दी और अहमियत दी थी। उसने सौतन लाकर मेरी बेटी के सर पर बिठा दी। गम गुस्से की शिद्दत से इसका चेहरा रंग पे रंग बदल रहा था। आप मेरी पूरी बात तो सुने भाई साहब। मैं सिर्फ मीर मोहम्मद की औलाद, बस कर दो सरताज। दूसरी से भी औलाद ना हुई तो क्या तो मीर मोहम्मद की तीसरी और फिर चौथी शादी करवाओगी क्या? इसकी आवाज़ पूरी हवेली में गूंज रही थी। ये सब कुछ ज़ेब की इजाज़त और रजामंदी से ही हुआ है। ज़ेब को अंदर आता देखकर बीजान ने गेंद इसके कोट में फेंक दी। आप बेशक इससे पूछ लें। मीर हशमत ने ज़ेरे खांद हंकारा भरा था। क्या मैं नहीं जानता? मेरी बेटी मीर मोहम्मद के इश्क में पागल है। अगर इसे मीर की मोहब्बत में किसी अंधे कुएं में छलांग लगानी पड़ी तो ये एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करेगी। बाबा साहब, ज़ेब आगे बढ़ी। इनके आगे अपना सर खम किया। ये सब क्या है बाबा की जान? तुम पर इतना बड़ा पहाड़ टूट पड़ा और तुमने हमें खबर तक ना होने दी। क्यों? क्या लावारिस समझ लिया है तुमने खुद को? क्या तुम्हारे बाबा साहब मर गए थे? अल्लाह ना करे बाबा साहब। ज़ेब ने तड़प कर इन्हें देखा। मीर हशमत अली ने गहरी जब्त भरी सांस अपने अंदर उतारी। जो हुआ सो हुआ। तुम मेरे साथ चलो। मैं तुम्हें यहाँ दिन रात जलापे की रेत पर एड़ियाँ रगड़ते नहीं दे सकता। मैं हवेली ज़रूर आऊँगी बाबा साहब, लेकिन अभी नहीं। ज़ेब ने ऐसी से नफ़ी में सर हिलाया। मैं मीर के बगैर नहीं रह सकती। मीर हशमत के चटकते असाबे एकदम ढीले पड़ गए। मैं मीर को नहीं छोड़ सकती बाबा साहब।
وہ بے بسی کی انتہا پر کھڑی تھی۔ میر عصمت کی سرخ آنکھوں میں نمی سی چمکی۔ بیٹیاں چاہے شاہوں کی ہوں یا گداؤں کی، ان کے دکھ ماں باپ کو یوں ہی اندر سے کمزور کر دیتے ہیں۔ اسے اپنی باہوں کے گھیرے میں لے کر انہوں نے آہستگی سے تھپکا اور لمبے لمبے ڈانگ بھرتے وہاں سے چلے گئے۔ یہ پہلی بار ہوا تھا کہ جاتے جاتے انہوں نے اپنی چھوٹی بہن کے سر پر ہاتھ نہیں رکھا تھا۔ بی جان بے دم سی ہوتی قریب صوفے پر ڈہ گئیں۔ اسمی ناشتہ کر رہی تھی۔ اسے اندر آتا دیکھ کر گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئیں۔ اسے بے اختیار اس لمحے گھوٹ والی شگفتہ کی سگی سوتیلی ماں دونوں کی ایک ساتھ یاد آئی تھی۔ شگفتہ کا ابا بیٹا نہ ہونے کے جرم کی پاداش میں 5 بیٹیوں کی ماں کنیز پر سوتن لے آیا تھا۔ سانولی دبلی پتلی زہرا کو اپنے شوہر اور گھر کی زندگی سے بھگانے کے لیے کنیز نے سر توڑ کوشش کی۔ گالی گلوچ تھپڑ گھونسے تو روز کا معمول تھا۔ ایک دن سب کی نظر بچا کر اسے زندہ دلانے کی بھی کوشش کر ڈالی اور دادی کہا کرتی کم بخت ناشتہ ہی ایسا ہے۔ اسمی کو یاد آیا اس کے اور سامنے والی کھڑی اس بے حد خوبصورت عورت کے بیچ میں بھی تو یہی رشتہ تھا۔ نوالہ اس کی حلق میں پھنسنے لگا تھا۔ تم آرام سے ناشتہ ختم کرو، پھر بات کرتے ہیں، زیب نے صوفے پر بیٹھے ہوئے کہا تو اسمی نے ہاتھ میں ہاتھ تھاما، آدھ کھایا سلائڈ پلیٹ میں رکھ دیا۔ بس میں کر چکی ہوں۔ نسیم ٹرالی گھسیٹتی کمرے سے باہر لے جانے لگی۔ اسمی کی سمجھ میں نہیں آیا کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ اسے گھبراہٹ ہونے لگی تھی۔ نظر اٹھا کر دیکھا، زیب اسی کی جانب دیکھ رہی تھی۔ ہلکا سا مسکرائی۔ نام کیا ہے تمہارا؟ سادہ بے تکلف لہجہ۔ اسمی دھیرے سے جواب دے کر وہ اس کے سامنے بیٹھ کے کنارے ٹک گئی۔ پھر ہمت کر کے پوچھ ہی لیا، آپ کو مجھ سے نفرت ہو رہی ہوگی؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اسمی کو یقین نہیں آیا۔ پھر بہت سارا غصہ ہوگا؟ بالکل بھی نہیں۔ خوبصورت مسکراہٹ کے ساتھ وہ بولی۔ اسمی کی گھبراہٹ آہستہ آہستہ کم ہو رہی تھی۔ زیب نے پوچھا، تمہیں ایسا کیوں لگا؟ ہمارے درمیان رشتہ ہی ایسا ہے۔ اسمی صاف گوئی سے بولی۔ رشتہ کوئی بھی اچھا یا برا نہیں ہوتا، بلکہ یہ تو ہم ہوتے ہیں جو اپنی توقعات خواہشات پوری نہ ہونے کی وجہ سے اپنے رویے سے اچھا یا برا بنا ڈالتے ہیں۔ تب مدھم اتنا خوبصورت لب و لہجہ۔ اس لمحے نہ جانے کیوں سارے خوف سارے وہمیں اس کے ذہن سے نکلتے چلے گئے۔ میں کبھی بھی آپ کی جگہ لینے کی کوشش نہیں کروں گی، بلکہ اس حویلی میں مجھے تھوڑی سی جگہ مل جائے میرے لیے یہ بہت ہے۔ زیب کو بہت سادہ اور بے ضرر سی لگی تھی۔ یہ وہ عورت تو نہیں تھی جس کے تصور نے اس کی راتوں کی نیندیں اڑا ڈالی تھیں۔ جب سے بی جان نے میر کی دوسری شادی کا ذکر چھیڑا تھا، بے سکونی اور اضطراب نے جیسے گھن کی طرح اسے اندر سے چاٹنا شروع کر دیا تھا۔ عورت سب کچھ بانٹ سکتی ہے لیکن اپنا شوہر نہیں۔ میر تو اس کا محبوب شوہر تھا جس نے کبھی اسے اولاد نہ ہونے کا احساس نہیں دلایا تھا۔ اس کی ساری بے سکونی، سارے خوف تو میر کی زندگی میں آنے والی اس دوسری عورت کے وجود سے وابستہ تھے، اور وہ دوسری عورت اس وقت اپنی بے حد گہری سی آنکھوں میں اس کے لیے عقیدت لیے سامنے بیٹھی تھی، جس کے نزدیک زیب کا اسے قبول کرنا اسے انسانیت کی معراج پر پہنچا گیا تھا۔ میری وجہ سے تمہارا ناشتہ ادھورا رہ گیا۔ زیب کو افسوس ہوا۔ نہیں زیب جی، ایسا بالکل نہیں ہے، میں ناشتہ کر چکی تھی، بلکہ سچ کہوں تو مجھے ایسا ناشتہ کرنے کی عادت نہیں ہے۔ مجھے تو اکثر کھانوں کے بارے میں یہ بھی نہیں پتا کہ ان کو کھاتے ہیں یا پیتے ہیں۔ یہ بے تکلفی اعتماد اسے زیب کی نرم مسکراہٹ، اس کے مہربان لہجے نے ہی دیا تھا۔ تم ناشتہ کیا لیتی تھی پہلے؟ سادہ روٹی کے ساتھ رات کا بچا سالن، یا پھر خالدہ اور تبسم میں سے کوئی اپنا تلا ہوا انڈا اور پراٹھا ادھورا چھوڑ جاتی تو وہی کھا لیتی۔ اگر تمہیں ناشتے میں انڈا پراٹھا پسند ہے تو آئندہ ملازمہ تمہارے لیے یہی بنائے گی۔ ویسے یہ خالدہ اور تبسم کون ہے؟ اپنی فطرت کے خلاف ٹھوڑی تلے مٹھی جمائے وہ دلچسپی سے پوچھ رہی تھی۔